रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम अल्लाह पर इसी तरह ही तवक्ल कर लेते जैसे इस पर तवक्ल करने का हक़ है, तो तुम्हें उसी तरह रिज़्क़ अता किया जाता जैसे परिंदों को दिया जाता है, जो कि सुबह को खाली पेट निकलते हैं और शाम को पेट भरकर वापस आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो लोग इमाम अली अलैहिस्सलाम की वलायत को छोड़ देते हैं, जो आपकी फ़जीलत का इनकार करते हैं और जो आपके दुश्मनों की हमायत करते हैं, अगरचे वो इस पर मर जाएं तो वो दायरा इस्लाम से ख़ारिज हैं। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तवील उम्र हासिल करने के नुस्खे, लड़ाई झगड़ों से इज्तनाब करो, इससे तुम्हारी उम्र में इजाफ़ा होगा। जो अपने घर वालों के साथ नेक सलूक करता है उसकी उम्र अल्लाह ताला लंबी करता है। जो अपने वालिदैन को खुश रखता है उसकी उम्र लंबी होती है, और जिसकी नीयत साफ़ होती है, नेक होती है, उसकी उम्र लंबी होती है। फरमाने इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, हमारी मवद्दत में ज़िंदगी जिया करो, हमारा ज़िक्र इबादत किया करो, अल्लाह की नेमतों का नज़ूल होगा तुम पर, हमारे ज़ाकिरो मुहिब की इज़्ज़त किया करो। जो मुस्तक़बिल से मायूस हो गया वो खुदा से बागी हो गया। अल्लाह ताला बार बार फरमाते हैं कि मेरी रहमत से मायूस नहीं होना। अब रहमत जो है इसको यूँ समझ लो कि अगर इंसान ऐन मौत के करीब है तो फिर भी वो मायूस ना हो, क्योंकि तबाही से एक कदम पहले रहमत आ जाती है। तो अपने आप को ईमान में कायम रखो। मैं वो हूँ मुल्ला जिसको हुनरे इश्क़ अली से कांटों को बनाया गुले तरे इश्क़ अली से, उभरा है ये उल्फत का शजर इश्क़ अली से, मरबूत जो हैं कल्बो नज़र इश्क़ अली से। ज़िंदगी ने हज़ारों सबक दिए हैं, लेकिन जो सबक हर चीज़ पे भारी रहा ये था आपकी किसी के कदमों की खाक भी बन जाए ना, वो फिर भी आप पर ख़ुद को फ़ोकियत देगा। जिसके सुकून के लिए आप उसकी लापरवाही हर गलती को नज़रअंदाज कर देते हैं, वो आपको एक ही लम्हे में एक बेबुनियाद वजह बनाकर आपके ज़हनी सुकून की धज्जियाँ उड़ा कर रख देगा और पशेमान भी नहीं होगा। 4 दिन भी कोई नहीं निभा सकता उस किरदार को जो बाप सारी ज़िंदगी निभाता है। बीवी सिर्फ़ बीवी नहीं होती। लोग सिर्फ़ ये देखते हैं कि बीवी घर संभालती है, खाना बनाती है और बच्चों को देखती है, लेकिन कोई ये नहीं देखता कि वो दिन रात थकी हुई भी होती है, फिर भी मुस्कुराती है। वो अपना नाम, अपनी पहचान, अपना ख्वाब छोड़कर किसी और के घर को अपना घर बना लेती है। बीवी सिर्फ़ बीवी नहीं होती, वो एक बेटी, एक माँ, एक दोस्त और सबसे बढ़कर एक इंसान होती है। कदर करें अल्फाज में नहीं, रवैयों में। अल्लाह ताला हर बेटी को अच्छा नसीब अता करे और हर बीवी को इज़्ज़त व एहतराम अता करे। इंशाअल्लाह एक दिन वो आपके पास सब कुछ होगा जिसके लिए आप आज अल्लाह से दुआ कर रहे हो। मौला अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत पुले सिरात से गिरने नहीं देगी। रसूल खुदा ने मौला अली से फ़रमाया, जिस मोमिन के दिल में तुम्हारी मोहब्बत रास्ख होगी, अगर उसका एक कदम पुले सिरात से फिसल भी गया तो इसका दूसरा कदम मजबूती से कायम रहेगा, यहाँ तक कि अल्लाह उसे तेरी मोहब्बत की वजह से जन्नत में दाखिल करेगा। सुभान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही। विरासत के हक़दार, और जब तकसीम के वक़्त क़राबतदार और यतीम और मस्कीन आ जाएं तो तुम इन में से थोड़ा बहुत इन्हें भी दे दो और इनसे नरमी से रवैया रखो। दरूद शरीफ पढ़ने के फ़ज़ाइल, जिस तरह दरूद पाक दुआओं को मुकम्मल करता है, उसी तरह दरूद पाक की बरकतों से अधूरे काम भी मुकम्मल हो जाते हैं। जो दरूद पाक पढ़ना नहीं छोड़ता तो अल्लाह और उसका प्यारा रसूल भी उसको नहीं छोड़ते। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। रात को बिना नमाज पढ़े सोने वालों, कभी सोचा है कि सुबह आँख कब्र में खुली तो क्या करोगे? या अल्लाह पाक हमें 5 वक़्त का नमाजी बना दे, आमीन। जिसने आपको खाना दिया है उसी ने मेहमान को भेजा है।
وہ کھانا پہلے دے چکا ہے اور مہمان بعد میں بھیجا ہے، اس کا رزق لکھا ہوا ہے۔ کسی کا ظلم برداشت کر کے چپ رہنا صبر ہوتا ہے، لیکن اپنی بے عزتی کروا کے چپ رہنا اپنے اوپر ظلم ہوتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف: ایک کھوٹے دن والا جتنی بھی عبادت کرے اس کا نتیجہ کھوٹ ہی نکلے گا، منافقت کا نتیجہ منافقت ہی نکلے گا۔ حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ اس عورت کی نماز قبول نہیں کرتا جو بالغ ہونے کے بعد بھی پردہ نہیں کرتی۔ تم بس قبولیت کا یقین رکھو اور مانگتے رہو، کب ملے گا، کیسے ملے گا، یہ سوچنا تمہارا کام نہیں ہے۔ زندگی کی ساری مشکلات نے بس ایک سبق دیا ہے، جو رشتے آپ کے ہمدرد نہیں بن سکتے انہیں اپنا سردرد بھی نہیں بننے دیں۔ ظہور امام اجل سے پہلے ایک بار پھر سقیفہ دہرائی جا رہی ہے۔ دین اسلام و مومنین کے خلاف تمام داخلی اور خارجی منافقین ایک نکاتی ایجنڈا پر جمع ہو چکے ہیں، اور وہ ایک نکاتی ایجنڈا ہے مولا علی کی جگہ پر ملا، چاہے ولایت ہو، فضائل ہوں یا عزاداری ہو، ہر جگہ سے ذکر مولا علی کو نکال کر ملا کو داخل کرنا۔ جن سے بے پناہ محبت ہوتی ہے نا، انہیں اپنے پاس دیکھ کر بھی رونا آ جائے گا، کیونکہ پاکیزہ محبت کا ملنا بھی معجزے کے برابر ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت جابر بیان کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، موت کی تمنا نہ کیا کرو، کیونکہ مرنے کے بعد کے سماع کی ہولناکی بہت سخت ہے، اور یہ سعادت کی بات ہے کہ بندے کی عمر دراز ہو جائے اور اللہ عز و جل اسے اپنی طرف رجوع کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ سبحان اللہ۔ دعا قبول کیوں نہیں ہوتی؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو اس حال میں پکارو کہ تمہیں دعا قبول ہونے کا مکمل یقین ہو، کیونکہ اللہ کسی غافل لاپرواہ دل کی دعا قبول نہیں کرتا۔ غلطی ماننے اور گناہ چھوڑنے میں کبھی دیر مت کرو، کیونکہ سفر طویل جتنا بھی ہوتا جائے گا، واپسی اس کی اتنی ہی مشکل ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے بہترین دن جس میں سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے وہ جمعہ کا دن ہے۔ تمام جاندار جمعہ کا دن قیامت قائم ہونے کے خوف سے سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں، سوائے جنات کے اور انسان کے۔ کبھی بھی اپنی مخلصی پر افسوس مت کریں۔ جہاں سے مخلص ہو کر بھی آپ نے کچھ نہ پایا، وہاں بس یہ سوچ کر راضی ہو جایا کریں کہ مخلصی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک پسندیدہ عمل ہے۔ بدلے میں بے شک بے قدری ہی ملے، لیکن اللہ پاک کی خوشنودی ضرور ملے گی۔ سورۃ الفاتحہ، ناممکن سے ممکن ہو جانا۔ اگر آپ ناممکن مشکلات میں گرے ہوئے ہیں اور کوئی حل نظر نہیں آ رہا تو سورۃ الفاتحہ کا یہ وظیفہ طاقتور ضرور آزمائیں۔ بس ایک ہفتے تک روزانہ محسوس تعداد میں سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ پہلے دن 70 مرتبہ، دوسرے دن 60 مرتبہ، پھر 50 مرتبہ، اس کے بعد 40 مرتبہ، پھر 30، پھر 20 بار، 7ویں دن دوبارہ 70 سے آغاز کریں۔ ہر بار بسم اللہ کے ساتھ اعتماد اور یقین کے ساتھ پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ صرف ایک ہی ہفتے میں بڑی خوشخبری ملے گی اور ناممکن بھی ممکن ہو جائے گا۔ کچھ لوگ تعلق نہیں توڑتے، لیکن وہ بڑی مہارت سے آپ کو اس حد تک ضرور لاتے ہیں کہ آپ چلا اٹھیں، بدگمان ہو کر خود کو ان سے دور کر لیں اور ترک تعلق کا الزام بھی آپ پر آ جائے۔ وہ کبھی عشق و معرفت کے شعور تک نہ پہنچا، رہا ظلمتوں میں حیران، کبھی نور تک نہ پہنچا۔ یہی سلسلہ طریقیت ہے، یہی سلسلہ حقیقت، جو مولا علی تک نہ پہنچا وہ حضور تک نہ پہنچا۔ سبحان اللہ العظیم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علی کی گواہی میری گواہی کے برابر ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔